अस्सलाम वालेकुम जी। जवाद हफीज़, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट, लाइफ एंड बिजनेस कोच, आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, हर वर्कशॉप ख़त्म करने के बाद मैं कोई ना कुछ अपने ख्यालात का, नज़रियात का आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। आज भी जो 2 जून 2024 है, आज लर्न टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वर्कशॉप थी और मुझे बहुत खुशी हुई, वो कामयाबी से मुकम्मल हुई। दुनिया के मुख्तलिफ़ कोनों से, कोरिया से, सऊदी अरबिया से, दुबई से और अमेरिका से, मुख्तलिफ़ ममालिक से लोगों ने रब्ता किया और पाकिस्तान के दूर दराज इलाकों से लोग उसमें शामिल होते हैं और अल्लाह के फजल करम से उनको हम स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी करनी सिखाते हैं। ये वर्कशॉप की ड्यूरेशन 2 घंटे होती है। इसको हाईली सब्सिडाइज्ड हमने इसको रखा हुआ है। 5,000 रुपये हमारी वर्कशॉप की फ़िलहाल फ़ीस है और जब तक हो सकेगा हम इसको इसी कीमत पर देते रहेंगे और कोशिश करेंगे। मकसद क्या होता है इस वर्कशॉप में, आप सीखते क्या हैं? कई लोग मुझसे कई बार ये सवाल करते हैं कि जिस पे क्या सीखते हैं ऑलरेडी। देखिए, जब आप हमें राब्ता करते हैं हमारे नंबरों पे, तो हम आपके साथ 2 लिंक्स शेयर कर देते हैं। पहला लिंक जो है वो क्लियरली बताता है हमारी सर्विसेज के बारे में। वो तकरीबन 30 मिनट्स के करीब वीडियोज़ हैं, शॉर्ट वीडियोज़ हैं, 2-2, 3-3 मिनट की, जो आपको वन वन ऑन ऑन वन सेशन और वर्कशॉप का फ़र्क बताती हैं और उसके अंदर आपको क्या फ़ायदा होगा हासिल करने का, वो आपको बताती हैं। दूसरे लिंक में कुछ 550 के करीब टेस्टिमोनियल्स हैं, जो कि 50 से ज़्यादा ममालिक में और 5,000 से ज़्यादा वन ऑन वन सेशन लोगों के साथ कर चुका हूँ और अब तो मैं शुमार रखना ही मुश्किल हो जाता है और अगले कई दिनों तक सेशंस बुक होते हैं। 1 घंटा उस सेशन की ड्यूरेशन होती है। उसमें आप फाइनेंशियल्स पे बात होती है, उसमें स्टॉक मार्केट पे बात होती है, उसमें बाज़ दफ़ा एंटरप्रेन्योरशिप पे बात होती है, स्टार्टअप पे बात होती है, स्केल अप पे होती है, कंपनी लिस्ट करने पे होती है। बहुत से मुख्तलिफ लोगों के प्रॉब्लम्स होती हैं, रिलेशनशिप पर होती है, क्योंकि लाइफ कोचिंग सर्टिफाइड, आई एम अ सर्टिफाइड लाइफ कोच, आई एम एन एंटरप्रेन्योर एंड स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट। तो उसमें लोगों के करियर प्लानिंग होती है, कई लोगों की जॉब से मुलाजमत स्विच है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, फाइनेंशियल प्लानिंग है, आज वो ज़िंदगी में कहाँ खड़े हैं, कहाँ पहुँचना चाहते हैं, वो सारे फाइनेंशियल गोल्स हैं। एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ मेरा फाइनेंस है, लेकिन उसके अलावा बाकी चीज़ों में भी मैं लोगों को मशवरा देता हूँ और लोग खासे खुश हैं, लाइफ कोचिंग से रिलेटेड भी बेनिफिट लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें वन ऑन वन सेशन के अंदर, जिसकी 1 घंटा ड्यूरेशन होती है, वर्कशॉप की 2 घंटा ड्यूरेशन होती है। वो स्पेसिफिकली PSX के बारे में होती है और उसमें किस तरह आप स्मूथली काम उसमें कर सकते हैं, अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को इन्हेंस कर सकते हैं, ये चीज़ें होती हैं। और जो सेशन होता है उसके अंदर आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, अपने फाइनेंशियल डिस्कस कर सकते हैं। बहुत से लोग प्रॉपर्टी में गलत डिसीजंस लेते हैं। बहुत से लोग, ख़ास तौर पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, वो बहुत ज़्यादा अपने फाइनेंसेस के साथ गलत डिसीजन लेते हैं। जो मैंने एक चीज़ देखी है कि जो ख़ास तौर पे गल्फ़ में काम करते हैं, वो 50 साल की उम्र तक वो 1 to 3 मिलियन डॉलर्स जो है उसकी सेविंग कर लेते हैं और उसके बाद जो गलत स्टेप वो लेते हैं, अक्सर वो इस पे कैनेडियन इमिग्रेशन ले लेते हैं या किसी यूरोपियन मुल्क को जाने की कोशिश करते हैं रिटायरमेंट के लिए। तो जब आप मूव होते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा पैसा आपका वहाँ पे स्टक हो जाता है, क्योंकि आप प्रॉपर्टी गलत ले लेते हैं, आपको उस मुल्क में एनवायरनमेंट का नहीं पता, आप उसके मुल्क में ये नहीं पता कि प्रॉफिटेबल कौन से काम है। लेकिन जब आप, वो सिंगल शॉट होती है, आपकी ज़िंदगी भर की सेविंग है और बाकी उम्र भर आप उबर और क्रीम चला रहे होते हैं। और यहाँ इस तरह के उबर क्रीम से मुराद, क्रीम तो खैर वहाँ है ही नहीं, उबर ही है। इससे मेरी मुराद और जॉब्स है, इससे मेरी मुराद वेजेस है। किसी स्टोर पे खड़े होने को भी मैं उबर ड्राइवर के बराबर ही समझता हूँ कि वो सेल्समैन बन के तो किसी स्टोर के ऊपर, वो ग्रोसरी स्टोर पे खड़ा है या किसी 7-Eleven पे खड़ा है या किसी कारफोर पे खड़ा है, किसी भी स्टोर पे खड़ा है, वो कोई किसी पढ़े लिखे आदमी के लिए कोई अच्छी रोज़गार नहीं है। तो वो ज़िंदगी को धक्का लगाते रहते हैं वहाँ पे और बैठ के वो पाकिस्तान की खबरें सुनते रहते हैं। तो अव्वल तो आपने अगर ये मूव नहीं ली, तो आप इससे पहले आपको चाहिए किसी फाइनेंशियल कंसल्टेंट से ज़रूर मशवरा करें। अगर ले चुके हैं तो उसके बाद भी आपके पास सोल्यूशन है, ई कॉमर्स का सोल्यूशन है जिसको हम लेकर आ रहे हैं कि दुनिया भर में ई कॉमर्स की सर्विसेज जो हैं, वो एक कंपनी मेरे शागिर्दों ने ही बनाई है और मैं उनका कोच हूँ, कंसल्टेंट हूँ, जो कि आपको दुनिया के किसी मुल्क में भी ई कॉमर्स का काम करने में, आपकी डिजिटल दुकान खोलने में आपकी मदद करेंगे आपको, क्योंकि पाकिस्तान में लेबर सस्ती है। तो यहाँ पे आपकी जो भी कंप्यूटर की जो आप कह लें बैक एंड सर्विसेज हैं, वो बड़ी चीप हैं। तो एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, सिविलाइज लोग हैं, अच्छे लोग हैं, उनसे मैं कनेक्ट लोगों को करवा रहा हूँ। मकसद पाकिस्तान के लोगों की खिदमत, पाकिस्तान की खिदमत
اور اس کے بعد اگر وہ ہماری خدمت ہو سکے تو ہم وہ بھی اپنا فائدہ بھی دیکھ لیتے ہیں، لیکن پہلی پریورٹی یہی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنا نوازا ہوا ہے کہ لوگوں کو کچھ نہ کچھ فائدہ دے سکے۔ اب اس میں آف اینڈ آن میں آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں، شارٹ ویڈیوز بھی ہوتی ہیں، لانگ ویڈیوز بھی ہوتی ہیں۔ میری پرسنلی کسی سے بھی کوئی نگیٹیوٹی نہیں ہے، کسی کے میں خلاف نہیں ہوں، لیکن کچھ لوگ مارکیٹ کے اندر جو بالکل سکیم کر رہے ہیں یا بالکل لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، غلطی کو کہ اس میں پھنسنے والے کی اپنی ہے، تو میں انہیں ہائی لائٹ کرتا رہتا ہوں۔ اور آپ اس سے ریلیٹڈ، اسکیم سے ریلیٹڈ، فراڈ سے ریلیٹڈ جو ویڈیوز ہیں ان کو دھیان سے دیکھا کریں، کیونکہ میں ان لوگوں کے اصل نام نہیں بتا سکتا، وہ پھر دشمنی بھی پڑتی ہے، پھر لیگل بھی بہت سی آپشنز آ جاتی ہیں، تو میں ان کو کوڈ ورڈ میں بات بتا دیتا ہوں، عقل مند جو ہیں وہ اس سے سمجھ جاتے ہیں۔ تو دیکھیں، آپ کی ساری زندگی کے جو پیسے ہیں اس کو پلیز ضائع نہ کریں، ان کو سمجھداری سے انویسٹ کریں۔ گورنمنٹ آف پاکستان نے RDA روشن ڈیجیٹل بینک اکاؤنٹ کی فارم میں بہت اچھی آپشن آپ کو دی ہے کہ آپ اپنا پیسہ جو ہے وہ کہیں پہ بھی بیٹھ کے پاکستان میں بھی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو یہ بالکل نہیں کہتا کہ آپ سارے پیسے پاکستان میں، وہ جیسے پراپرٹی میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں یا ادھر ادھر پھنسے ہوئے ہیں، کہ آپ پکڑ کر سارے پیسے اندھادھند جو ہے وہ پاکستان میں لگا دیں، میں یہ بالکل نہیں کہتا۔ یہ ضرور کہتا ہوں کہ آپ ایک چھوٹا پورشن اپنے پیسے کا، 2-4 لاکھ روپے، 3 لاکھ روپے، 2-3-2.5-4 لاکھ روپے، اس سے ضرور اسٹاک مارکیٹ میں آغاز پاکستان PSX میں کر سکتے ہیں، اور اس کے ریزلٹس دیکھتے ہوئے اپنے فیصلے کر سکتے ہیں۔ اور یہ اتنا سمپل ہے کہ آپ کی جاب کے ساتھ آپ کو کوئی گھنٹوں کی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 10 منٹس اے ڈے از مور دین انف۔ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ کیے جائیں، 10 منٹ میں آپ بآسانی آپ سارے اپنے ٹریڈ جو ہیں وہ لگا کر بے فکر ہو کر جا سکتے ہیں، اور ہفتے میں 1 گھنٹہ میکسیمم آپ اس کو ریویو کر لیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو لاس ہو سکتا ہے۔ اور اس میں جو سب سے بڑی اچھی جو چیز ہے کہ چھوٹا ٹرائل آپ لیتے ہیں، اگر آپ کو سمجھ میں آتا ہے تو آپ بڑھا لیتے ہیں، سمجھ نہیں آتا تو آپ سیل آؤٹ کر کے اپنے پیسے ایک دن میں پل آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اور باہر جو لوگ رہ رہے ہیں وہ ڈالروں میں ہی اپنے پیسے واپس لے کے جا سکتے ہیں، جو بھی لوکل کرنسی ہے، پاؤنڈ ہے، کیونکہ اسی میں وہ لاتے ہیں جب RDA کھولتے ہیں، اور وہ کنورٹ کر کے اس کو واپس لے جا سکتے ہیں۔ یہ اس کے اندر پریولیج ہے اس ملک کو، جو تو نیشنل ہے۔ اور جو نیشنل نہیں ہے، ویسے بھی 2-3-4-5 لاکھ روپے کو کیا ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر، اتنا تو آپ پاکستان جب چھٹی منانے آتے ہیں تو اتنا ہی خرچ ہو جاتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو بینکنگ کے سسٹم میں آپ ان ہو جائیں گے، آپ کو کوئی پیسے ٹرانسفر نہیں کرنے پڑیں گے، آپ وہیں سے پیمنٹس کر سکتے ہیں، کریڈٹ کارڈ آپ کو مل جاتا ہے، ڈیبٹ کارڈ آپ کو مل جاتا ہے، چیک بک آپ کو مل جاتی ہے۔ آپ چاہیں تو یہاں پہ یوٹیلیٹی بلز، ٹیکسز پے کر سکتے ہیں، اپنے دوستوں کے پراپرٹی ٹیکس پیرنٹس کا پے کر سکتے ہیں، اور ایمرجنسی میں کسی کو کوئی پیسے چاہیے تو وہ آپ اس کو امیڈیٹلی ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بہت سے بینیفٹس ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی جو اوورسیز ہے اس کو سے اویل کرنا چاہیے۔ تو خوش رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بڑی چیزیں ہم انشاءاللہ لے کر آ رہے ہیں، اور کوشش کریں گے کہ ان کے اندر بھی ویلیو ڈالیں، انہیں بھی فائدہ ہو پاکستان سے۔ باقی پاکستان بڑا اچھا ملک ہے، اٹ از اے لینڈ آف اپرچونٹیز۔ چیلنجز ہر ملک کے اندر ہیں، یہ آپ کہیں کہ دنیا میں جنت کہیں بھی نہیں ہے، جنت بنانی پڑتی ہے، لیکن یہ ہے کہ یہاں پر بہت سی پازیٹیو چیزیں ہیں جو لوگ ہائی لائٹ نہیں کرتے۔ نیگیٹو چیزوں کو ہمارے ملک میں بہت ہائی لائٹ کرتے ہیں، جو پازیٹیوٹی ہے اسے لوگ ہائی لائٹ نہیں کرتے۔ تو کوشش ہے میری کہ میں پازیٹیوٹی کو ہائی لائٹ کروں۔ میں اٹس مائی 34th ایئر ان بزنس ان دس کنٹری، اور الحمدللہ میں نے تو گرو بھی کیا ہے اور بڑی کمفرٹیبل زندگی گزاری ہے، اور میں یہی چاہتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ پاکستان کی طاقت بنے، خود بھی کمائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ چندوں میں پیسہ دے دیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کسی ڈیم فنڈ میں پیسہ دے دیں یا کسی کو چیریٹی دے دیں۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ایڈ نہیں، ٹریڈ ہونی چاہیے، کہ جو بندہ پیسہ لگائے اس کو پیسے کا معقول ریٹرن ملنا چاہیے، گرو ہونا چاہیے اس کا پیسہ۔ تو بہت سی اپرچونیٹیز ہیں، انشاءاللہ ڈے بائی ڈے ہم آپ کے ساتھ آن لائن ہو کے آپ کو بتاتے رہیں گے۔ آپ ہمارے چینل کو فالو کریں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور اگر ہمارے خیالات سے آپ متفق نہیں ہیں تو پھر بے شک آپ ہمارا سوشل میڈیا لیو کر جائیں، لیکن بہرحال انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کو پازیٹیوٹی پھیلاتے رہیں۔ خوش رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ مزید معلومات کے لیے، کوئی سیشن یا ورکشاپ میں آنے کے لیے 0300-9466-240 0336-424-2346 پہ واٹس ایپ وائس اور ٹیکسٹ میسج کیجیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کسی ورکشاپ یا سیشن میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔